अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। बाबा अरूज रईस कौन था? अरूज रईस अलजायर का हुक्मरान कब और कैसे बना? उस्मानी सुल्तान सलीम अव्वल ने अरूज रईस की मदद कब और कैसे की? अरूज रईस कब और कैसे शहीद हुआ? अरूज रईस की पैदाइश से शहादत तक मुकम्मल तफसील सिर्फ इस वीडियो में। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। अरूज रईस 1474 को मदलली नामी एक जजीरे में पैदा हुए, जिसे जदीद दौर में लेस्बोस ग्रीस के नाम से पुकारा जाता है। अरूज रईस के वालिद का नाम याकूब बिन यूसुफ था, जो कि तुर्क मुसलमान थे। अरूज रईस की वालदा माइदा उंदलस की मुसलमान खातून थीं। नाजरीन, अरूज रईस के 3 भाई और 2 बहनें थीं। इनके भाइयों के नाम इसहाक, इलियास और खिजर था, जबकि इनकी बहनों के बारे में तारीख दानों ने कुछ नहीं लिखा। नाजरीन, अरूज का लफ्ज मेराज से ताल्लुक रखता है। इस बात से इस कौल को तकवीयत मिलती है कि अरूज की पैदाइश मेराज शरीफ की रात को हुई और इसी मुनासबत से इनका नाम रखा गया। तुर्क अरूज का ठीक तरह से तलफ़ुज़ नहीं कर सकते, इसलिए वो अरूज को ओरोज बोलते हैं। अरूज ने पहली बार जब मुसलमान और यहूदी महाजिरीन की एक बड़ी तादाद को स्पेन से शुमाली अफ्रीका पहुंचाया तो ये बाबा अरूज के नाम से मशहूर हुए। इन भाइयों को बरबरोसा बरदरान कहा जाता था, जिसका मतलब इतालवी जुबान में रेड बियर्ड यानी कि सुर्ख दाढ़ी का है। अरूज और खिजर इन दोनों भाइयों ने जो किरदार अदा किया, इससे ये अंदाजा होता है कि ये जहाद फी सबीलिल्लाह को बेहद पसंद करते थे और शुमाली अफ्रीका पर यूरोपी हमलों को रोकने में बड़े हरीस थे। अरूज बरदरान ने नसरानी हमलों के खिलाफ बहरी महमात में हैरत अंगेज कामयाबी हासिल की। इन्हीं भाइयों की कोशिशों की बदौलत शरशाल व दानी अलजायर और बजाया 16वीं सदी के अहम तरीन बहरी मरकज बन गए, जहां से बहरी महमात रवाना होती थी और यूरोप के इलाकों को ताराज करती थी। अरूज और खैरुद्दीन सखर सनी से बहरी जहाद में शरीक हुए। शुरू में इनकी करवाइयां बहर और खबील तक महदूद रहीं, जहां वो पैदा हुए थे। लेकिन 16वीं सदी ईस्वी में जब सलीबी और मुसलमान फौजों के दरमियान जंगो जद्दल ने शिद्दत इख्तियार की, तो ये दोनों भाई शुमाली अफ्रीका की तरफ मुतवज्जा हुए और अपनी जंगी कार्रवाइयों का रुख इन इलाकों की तरफ फेर दिया। ये वो वक्त था जब हिस्पानिया और पुर्तगाल शुमाली अफ्रीका के बहुत सारे बहरी मराकज और बंदरगाहों पर अपना झंडा लहरा चुके थे। लेकिन अरूज और खैरुद्दीन दोनों भाइयों ने मसीही बहरी कज़ाकों के मुकाबले में शानदार कामयाबियां हासिल की, जिसकी बदौलत वो वहां की कमजोर इस्लामी ताकतों की आंख का तारा बन गए। इन्हीं जंगी कार्रवाइयों की बदौलत सुल्तान अफसी ने इन्हें इजाजत दे दी कि वो ट्यूनिस के गैराबाद जजीरे को अपना मरकज बनाए और सलीबियों के खिलाफ जंग आजमा हो। सुल्तान अफसी हिस्पानिया के हमलों से तंग आ गया था और मजबूरन इसने उनसे दब कर सुलह कर ली थी। नाजरीन, इससे ये बात भी वाजिया हो जाती है कि इन इलाकों में इन दोनों भाइयों की मदद और असर रसूख की बदौलत एक ऐसा ग्रोह पैदा हो गया था जिसने अलजायर की हुकूमत इन दोनों भाइयों के हवाले कर दी और पड़ोस के बाद दूसरे अकालिम पर भी इनका झंडा लहराने लगा। बाज तारीख दानों का गुमान है कि अरूज और इसके भाई का अलजायर में दाखिल होना और इस इलाके पर इनका हुकूमत करना सुल्तान की रगबत और खुशी से नहीं था। इन तारीख दानों की दलील ये है कि बाज ताकतें हमेशा इन दोनों भाइयों और इनके मददगार तुर्कों को जिला वतन करने के लिए कोशा रही, जबकि कुछ तारीख दानों का ख्याल है कि अरूज और इसका भाई अलजायर खुद ब खुद नहीं आए थे, बल्कि वहां के बासियों ने इनसे आने की दरख्वास्त की थी, क्योंकि हिस्पानिया इन इलाकों पर ताबड़तोड़ हमले कर रहा था और वो चाहते थे कि बरबरोसा बरदरान इन्हें इन हमलों से बचाएं। रहे वो लोग जो अलजायर में अरूज और इसके भाइयों की मौजूदगी को नापसंद करते थे और हमेशा इनकी जिला वतनी के ख्वाब देखते रहते थे, तो वो उन हाकिमों के नुमाइंदे थे जो यहाँ हुकूमत और इक्तदार के ख्वाह थे। लेकिन इन दोनों भाइयों की मौजूदगी में उनकी दाल नहीं गलती थी, क्योंकि बरबरोसा बरदरान की वजह से यहाँ की मुस्लिम आबादी मुत्तहिद हो चुकी थी। मुल्क की गालिब अक्सरियत दोनों भाइयों की हामी थी और इन इलाकों की अक्सर आबादी ने सलीबी हमलों के खिलाफ बरबरोसा बरदरान की जंगी महमात में शिरकत की और इनकी पूरी तरह हिमायत की। 1514 में जब बरबरोसा बरदरान अलजायर में दाखिल होने में कामयाब हुए और हिस्पानिया की हलीफ फौजों को यहाँ से मार भगाया, तो इन्होंने जेजल की बंदरगाह को अपनी कार्रवाइयों का मरकज बनाया। नाजरीन, बरबरोसा बरदरान को बड़ी मुनज्जम जंगें लड़ना पड़ी। हालांकि वो ऐसी जंगों के आदी नहीं थे, लेकिन मजबूरी थी, क्योंकि अलजायर के इस्तेकाम के लिए ऐसा करना जरूरी था। नाजरीन, जब अरूज और खैरुद्दीन ने जेजल की बंदरगाह को फतह किया, तो इन दोनों भाइयों ने उस्मानी सुल्तान सलीम अव्वल की खिदमत में कीमती तहाइफ भेजे। सुल्तान ने इन तहाइफ को कबूल कर लिया और जवाबन अपनी तरफ से 14 जंगी जहाज मां साजो सामान और सिपाहियों के भेजे। सुल्तान की तरफ से इस तरह का जवाब दोनों भाइयों की जंगी कार्रवाइयों के तसलसल में सुल्तान
سلطان کی رغبت کا منہ بولتا ثبوت ہے، جبکہ کچھ مورخین کا خیال ہے کہ باربروسا کے ساتھ عثمانیوں کا تعاون 1518 میں عروج کی وفات کے بعد شروع ہوا، جس وقت کے 1519 میں عثمانی سلطان مصر سے استنبول واپس لوٹے۔ لیکن زیادہ تر مورخین کے مطابق عثمانی اور باربروسا برادران کے درمیان روابط عروج کی شہادت سے پہلے تھے، بلکہ اس سے بھی پہلے جب عثمانیوں نے شام اور مصر کو فتح کیا۔ مورخین کے مطابق بجایا کی ناکامی کے بعد ان دونوں بھائیوں نے عثمانیوں کے ساتھ معاہدہ اور ان کی مدد کی ضرورت کو شدت سے محسوس کیا۔ اسی طرح جب جیجل میں ان کا محاصرہ کر لیا گیا اور افسی فوج جو ہسپانیوں کی حلیف تھی اور سالم تومی حاکم الجزائر کی فوجیں جنہیں ہسپانیوں کی مدد حاصل تھی، یہ سب ان دونوں بھائیوں کے خلاف برسر پیکار تھیں۔ اس کے علاوہ ہسپانوی اور مقدس یونا کے گھوڑ سواروں نے بھی ان دونوں بھائیوں کا محاصرہ کر رکھا تھا، تو ایسے میں عثمانی امداد پہنچنا کسی نعمت سے کم نہیں تھا۔ اس امداد کی وجہ سے دونوں بھائیوں کی جنگی کاروائیوں کو خاصی مدد ملی اور وہ اس قابل ہو گئے کہ الجزائر میں داخل ہوں۔ عثمانیوں نے ان دونوں بھائیوں سے اس بات پر اتفاق کیا کہ انہیں جس قدر ممکن ہو جلد از جلد الجزائر میں داخل ہو جانا چاہیے، کیونکہ دیر ہونے کی صورت میں اندیشہ تھا کہ ہسپانی داخل ہو جائیں گے۔ عروج برادران الجزائر میں اس لیے داخل ہونا چاہتے تھے کیونکہ یہ جگہ بڑی اہمیت کی حامل تھی۔ ہسپانوی قبضے میں واقع اسلامی بندرگاہوں پر تخریبی کارروائیوں کے لیے اسے مرکز بنایا جا سکتا تھا۔ عثمانی امداد کی بدولت عروج الجزائر میں داخل ہونے میں کامیاب ہو گیا، اور جب اسے یقین ہو گیا کہ یہاں کے حاکم نے اسپانیہ سے امداد طلب کی ہے تو انہوں نے حاکم کو قتل کر کے قصہ پاک کر دیا۔ عروج نے شرشال کی بندرگاہ کو بھی اپنے قبضے میں لے لیا اور اس طرح الجزائر کی فضا اس کے حق میں سازگار ہو گئی۔ جس سال عثمانی فوجوں کے مقابلے میں مملوکیوں کو شکست ہوئی، اسی سال یعنی 1516 میں الجزائر میں عروج کے ہاتھ پر بیعت کی گئی۔ ناظرین، اگر عثمانی سلطان عروج برادران کی حوصلہ افزائی نہ کرتا اور مقامی لوگوں کے ساتھ ساتھ سلطنت عثمانیہ سے امداد نہ پہنچتی تو دونوں بھائیوں کے لیے اتنی شاندار فتوحات حاصل کرنا ممکن نہیں تھا۔ ہسپانوی اور مقامی مخالف سرداروں پر فتوحات حاصل کرنے کے بعد جب خیر الدین کے ہاتھ پر بیعت ہوئی تو وہ کئی ریاستوں اور بندرگاہوں کے رہنے والوں کی امید کا مرکز بن گیا۔ سب سے پہلے جن لوگوں نے خیر الدین سے مدد طلب کی وہ طلسمان کے لوگ تھے۔ خیر الدین نے ایک بڑا لشکر تیار کیا، 1517 میں اس کی قیادت کرتے ہوئے طلسمان کی طرف روانہ ہو گیا اور اس کی طرف جانے والے راستے کو پرامن بنا دیا۔ جب خیر الدین طلسمان پر قبضہ کرنے میں کامیاب ہوا تو اس کے بعد دوبارہ ہسپانویوں اور ان کے امرا بنی حمود نے اسے واپس لے لیا۔ اس لڑائی میں خیر الدین کا ایک بھائی اسحاق شہید ہو گیا۔ اسی طرح عروج اور اس کے بہت سارے آدمی شہر کے محاصرے کے دوران شہید ہو گئے۔ یہ محاصرہ 6 ماہ یا اس سے زائد عرصہ 1518 تک باقی رہا۔ عروج اور اسحاق کی شہادت کا خیر الدین کے دل پر بڑا اثر ہوا اور اس نے الجزائر کو خیر آباد کہنے کے بارے میں سوچنا شروع کر دیا، لیکن یہاں کے لوگوں کی منت سماجت سے اس نے الجزائر کو چھوڑنے کا خیال ترک کر دیا، اور اس کے بعد خیر الدین نے اپنے بھائی عروج کے نقش قدم پر چلتے ہوئے کاروائیاں جاری رکھیں اور کفار کے خلاف بہت ساری کامیابیاں حاصل کیں۔ اور پھر خیر الدین کے بعد ان کے بیٹے حسن بن خیر الدین باربروسا نے اپنے والد اور چچاؤں کے مشن کو جاری رکھا۔ ناظرین گرامی، باربروسا برادران ہمارے اصل ہیروز ہیں۔ انہیں سمندروں کا بادشاہ کہا جاتا تھا، لیکن انہیں اکثر ہی ہالی ووڈ کی فلموں میں چور اور لٹیروں کے طور پر دکھایا جاتا ہے تاکہ ہم مسلمانوں کے دلوں میں بھی یہ بات ڈالی جا سکے کہ باربروسا برادران ہمارے ہیروز نہیں بلکہ چور اور لٹیرے تھے۔ کیونکہ ہم لوگ اپنی تاریخ کو بھلا چکے ہیں، اس لیے ہم لوگ ان سب باتوں کو سچ مان لیتے ہیں، جبکہ حقیقت اس کے برعکس ہے۔ جیسے کہ باربروسا برادران کی والدہ کو عیسائی عورت کیترینا بتایا جاتا ہے، جبکہ اگر آپ تاریخ کے پنے کھولیں تو آپ کو معلوم ہوگا کہ وہ اندلس کی ایک مسلمان خاتون تھیں۔ دوستو، امید ہے کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں، اور ساتھ ہی اگر آپ نے ابھی تک ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ موجودہ بیل آئیکن کو بھی دبا دیں۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔